अस्सलाम वालेकुम मलगरो साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और द फैस हमीद पर वैना बांधी मुंग द इमरान खान हुकूमत ख़त्म को मौलाना फजल रहमान साहब जनरल कमर जावेद बाजवा और फैस हमीद बांधी गरगट इल्ज़ामात उलगुल कि इमरान खान हुकूमत चा ख़त्म करो द इमरान खान खिलाफ चा साजिश करो मौलाना फजल रहमान साहब द गरगट राजून ना पर्दो चतई दे वजह सदा आया वाकई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ JUI सरा इत्तेहाद कई दा बस किस्मा इत्तेहाद भी द कम मकसद द पारवी और खैबर पख्तूनख्वा के बाद द टोलना लुम्बनी कार द सेहत कार्ड बहाली भी द खैबर पख्तूनख्वा नामजद वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर द टोल नमक के दा गट ऐलान को सुनोरम अहम तफसीलात पर नई वीडियो के तासु शरीकुम खुदागे नमक के तासु टोल मरगरो तदा रिक्वेस्ट है कि वीडियो पखपल हम पूरा गोरे और दागे न पसे मख के मलगरो सरा लाजिमन शरीक के और कम कसान च जमा वीडियो टिकटॉक बाने गुरी नागु तदा रिक्वेस्ट है कि फेसबुक पाने जमा पेज जरूर फॉलो के द टोल नमक के हो तासु दा खबर हुकम चिरिशा यौ न यौ रस खामखा मह तराजी और इमरान खान च बकमे खबर कोली उस द इमरान खान यो गट मुखालिफ मौलाना फजल रहमान साहब दागे गवाही वर्कड़े दा और आगे कम कम इल्जामात लगोल द मौलाना फजल रहमान साहब द दे बयान नपस आगा टोल इल्जामात चिदीन आगा रिशा साबित शु दा खबर मह तराला कि तहरीक अदम इत्तेमाद द चापा वैना बांधे रोड़ले शेव और द इमरान खान हुकूमत द चापा वैना बांधे ख़त्म शेव मख के बदा वेले केदल कि द इमरान खान हुकूमत खिलाफ चिकम तहरीक अदम इत्तेमाद रागले नागा द सियासी जुमातुनो फैसला वा टोल सियासी जुमातुना रायोजेशु और द इमरान खान हुकूमत यो जमहूरी और यो आइनी तरीके सरा ख़त्म को हो आगे टाइम के इमरान खान सवेल इमरान खान दा खबर कोला कि जमा हुकूमत द यो साजिश तहत गुरजोले शबे दे जमा खिलाफ यो साजिश शबे दे अमरीकी बांधे इल्ज़ाम लगोले आगे टाइम के दा खबर करे वची यारा द वजूहातों पर बेना बांधे न द अमरीकी जख्वाखैम और न च द पाकिस्तान कम एस्टेब्लिशमेंट दे न द आगे जख्वाखैमा अमरीकी और एस्टेब्लिशमेंट जमा हुकूमत च दे आगा ख़त्म कर दे और जमा चिकम हुकूमत ख़त्म शबे दे दा कुदरती तरीके बांधे न दे ख़त्म शबे चियारा टोल सियासी जुमातुना रायोजेशु और जमा हुकूमत ख़त्म को नून लीग वाला सबे च द इमरान खान हुकूमत मुंग ख़त्म कर दे बिलावल भुट्टो बदा खबर कोला कि इमरान खान बार बार दा खबर कि जमा खिलाफ साजिश शवे दे नजर आगा तदावेम कि साजिश मुंग करे दे यानी टोल सियासी जुमातुनो उस दे टाइम के द आगे टाइम के द PDM कम सरबराह मौलाना फजल रहमान साहब आगे यो इंटरव्यू वर्कड़े दा और कमर जावेद बाजवा और लेफ्टिनेंट जनरल फैस हमीद बांधे गरगट इल्ज़ामात लगूली दी और आगे चिकम दा बयान वर्कड़े द देन पस इमरान खान चिकम खबर कोले दा आगे टोलो खबरो आगे टोलो इल्ज़ामातो तस्दीक ते द टोल नमक के उदा तस्तम कि मौलाना सवेली मौलाना दा उवे कि जनरल बाजवा और जनरल फैस हमीद टोल सियासी जुमातुन चिकम मशरान दी आगे रावख्तल आगा टोल नास्तु आगे टाइम के जनरल बाजवा जनरल फैस हमीदम नास्तु और आगुई दे दा उवे कि तासुबा अदम एतमाद तहरीक रावले नोर कार चेदेन आगबा हम उशी और तासुदा जिम्मेवारी दा तहरीक अदम एतमाद बा रावले मौलाना फजल रहमान से दउ विच आगे टाइम के ददे ना जकर रुस्तो नशम कि बिया बटोलो पमा बांधा इल्ज़ाम लगो चिता इमरान खान बच को और परुने द एस्टेब्लिशमेंट बारा के खबर कड़े वा एस्टेब्लिशमेंट पारबुन रुपये गस्ती दी और नताइज चिदी अगवी जोड़ कड़ी दी न उस दा चिशवी दी कुचरे न मौलाना फजल रहमान साहब दा खबरा रिश्यावी न बिया पदे के द मौलाना फजल रहमान साहब बराबर हिस्सा दा सिंह चटोल सियासी जुमातुन बांधे उस आगा इल्ज़ाम लगई न दगी साहब पदे कार के दे हम बराबर शरीको आगे टाइम के द PDM सरबराव इन दागी न ज़्यादा जिम्मेवारी बिया द पसर बांधे राजी उस द इमरान खान खिलाफ चिकम साइफर केस जोड़ शबे दे दागे बस की कुचरे दा खबर रिशावी या दे खबरें पपादाश के कम सहाफ़ियानो च दा खबरें कड़वे नोर दा से ढेर हल कदी चावी बांधे मुकदमात शु आगुई बके जेलून तलाड़ल गिरफ्तार शवे अरशद शरीफ पके द दुनिया ना रुखसत शो दा से ढेर सीजू ना उशु दागे जिम्मेवारी बा पचा बांधेवी मौलाना फजल रहमान से द घट घटो राजू ना पर्दो चतई द दे वजह सदा द PDM चिकम हुकूमतो दागे नुकसान टोल सियासी जुमातुन ता ओशो नून लीग ता PPP ता MQM ता हो चिकम द इंतखाबात शवी दी न पता है कि दा टोल सियासी जुमातुन ता फ़ायदा और रसेदा और मौलाना फजल रहमान साहब ता फ़ायदा उन रसेदा न उस जका आगा पदे खबर बांधे ढेर ज़्यादा परेशान दे और ढेर ज़्यादा फिक्रमंद दे और ज़राया दा खबर हम गुरकई चियारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मख के ना मौलाना फजल रहमान साहब ता खबर कड़े वा चिदी बता इस्तेमाल की और ताब बिया प्रीदी और टोला फ़ायदा चले न आगा नवाज शरीफ तलाशी और उस उमर साबुशु बड़ अड़ता जनरल फैस हमीद द मौलाना फजल रहमान साहब चिकम इल्ज़ामात ती दागे तरदीद करे दे और दा खबर करे दा कि आगे टाइम के ज कोर कमांडर पेशावरम और आगे टाइम के चिकम DGI सायु आगा लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुमो खुदा जिक्र मौलाना फजल रहमान न दे करे सिर्फ जनरल फैस हमीद और जनरल बाजवा बारके दा खबर कड़ी दी बेगा यो ढेर अहम पेशरफ्त शवे दे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यो वक्त मौलाना फजल रहमान साहब सरा मुलाकात करे उस ढेर खल कदा खबर कही कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बा जमीयत उलमा इस्लाम सरा इत्तेहाद कई न आया वाकई दे खबरों के हकीकत शताओ को न और दा इत्तेहाद चिरे दा बकम नुयत वाली
پاکستان تحریک انصاف ود بیگا د مولانا فضل الرحمن چې کوم رهایشګاه د هغې ته راغی اسد قیصر فضل محمد خان عمر نیازی او نور د پاکستان تحریک انصاف یو څو سینیر رهنما دي په دې وب کې شاملو مولانا فضل الرحمن صاحب او د جی وای چې کوم جماعت دی هغوی د پاکستان تحریک انصاف چې کوم اتحاد دی د هغې د سپورټ کولو اعلان یې وکړو دا اتحاد نه دی بلکې دا صرف چې کوم داندلې خلاف احتجاج دی د هغې خلاف یو تحریک مشترکه تحریک چلول دی پاکستان تحریک انصاف جی وای ته دا نه دی ویلي چې د وزیر اعظم دپاره زمونږ کوم امیدوار دی تاسو هغه سپورټ کې یا د هغې دپاره مونږ له اوټ راکې یا زمونږ چې کوم احتجاج دی یا هغه سپورټ کې صرف دواړه په دې ملاقات کې دا بیګا چې کوم ملاقات شوی دی د وب په سطح باندې مولانا فضل الرحمن صاحب سره په دې کې صرف دا خبره شوې ده چې په انتخاباتو کې داندلي شوې ده او دواړو سیاسي جماعتونو چې کوم انتخابي نتایج دي هغې مسترد کړي دي راتلونکي ټایم کې بیا کو نور دې حوالې سره ملاقات وشي نو ګورو چې هغې کې څه پیشرفت راځي خو باقاعده طور باندې دا نه څه اتحاد دی او نه داسې څیز دی چې یاره هغوی ته پاکستان تحریک انصاف د جی وای نه سپورټ غوښتی دی په خیبر پښتونخوا کې به د ټولو نه مخکې کار د صحت کارت بحالي وي د خیبر پښتونخوا چې کوم نامزد وزیر اعلی دی علي امین ګنډاپور هغه دا خبره کړې ده هغه دا ووایي چې یاره ټول ملک کې زما ضمانتونه شوي دي زه به ډېر زر پېښور ته دوره کوم هلته به د پارلماني پارټۍ چې کوم اجلاس دی هغه به راغواړم په خیبر پښتونخوا کې د امن و امان چې کوم صورتحال دی هغې کې به موږ کوشش کوو چې بهتري راولو ادارې به په اعتماد کې الو او ادارو له به اعتماد ورکوم او د ټول نه چې کوم لومبنی کار به زه کوم نو هغه د صحت کارت بحالي دی او یقینا کو دا کار وشي نو چې کوم د پاکستان غریب عوام دي دا د هغوی دپاره ډېر غټ د خوشحالۍ خبر دی ځکه چې صحت کارت باندې ډېر خلک داسې غریبانان دي چې هغوی سره د علاج دپاره پیسې نه وي نو هغوی په علاج کوي او چې کله د پی ډي ایم حکومت راغی صحت کارت په پنجاب کې هم بند شو په خیبر پښتونخوا کې هم تقریبا بند شو نو ډېر غریب عوام چې کوم ته درپیش مسایل دي نو هغې د دې نه متاثره شو نو یقینا دا د پاکستان دپاره او خاص کر د پښتنو دپاره د خوشحالۍ خبره ده چې کم نامزد وزیر اعلی دی او چې زه وزیر اعلی جوړ شم د ټول نه مخکې چې کم کار کوم نه هغه کار به دی چې صحت کارت به بحالوم ګورو چې راتلونکي ټایم کې څه کېږي ټول اپډیټ په انشاءالله هم په دې پیج باندې تاسو سره شریکوم د الله په امان